ये जो फूंकों वाली सरकार है, ये जो शुफ वाली सरकार है, सैकड़ों लंगड़ों को तो ठीक कर दिया इसने। तो आगा खान हॉस्पिटल का तो वाट लगने वाली है मेरा ख्याल है थोड़े दिनों में, क्या ख्याल है? और सिविल हॉस्पिटल और जो माजूरों के अस्पताल हैं, इन सबको बंद करो भाई, लाइन लगा के कहाँ चले जाओ। और जो लंगड़े को शुफ करके सीधा कर देगा वो भागी बीवी क्यों नहीं ला सकता? कितने लोग मेरे पास आए हैं 6 महीने से, हमारी बेगम जनाब नाराज़ी चल रही है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में अब किसी की बेगम नाराज़ होकर मैके चली गई, वो बंदा फ़ौरन उन बुजुर्ग के पास आएगा, आप मलका सबा का तख्त उठा के ला सकते हो, मेरी बेगम शुफ बेगम यहाँ। खुद इनके अपने माजूर बच्चे पैदा होते हैं, ये शुफ करके ठीक नहीं कर सकते। अल्लाह ना करे आज शुफ वाली सरकार का एक्सीडेंट हो जाए, अल्लाह ना करे किसी का बाप भी टांग जोड़ के दिखाए इनकी, शुफ शुफ करता बस सारी जिंदगी गुजार देगा, अपनी टांग नहीं जुड़ेगी। तो क्या हो गया अकल के इन अंधों को? मैं समझा पा रहा हूँ, मैं करामतों का मुनकिर नहीं हूँ। कुछ लोगों ने बाबों की करामतों में मुबालगा किया है, जो करामतें सही सनद से साबित है उनका भी इंकार किया, ये भी गुलूव है। करामत का सुदूर अहलुल्लाह से होता है, हमने अपनी आंखों से देखा है। लेकिन करामत सेंटर खोल के नहीं बैठ जाते, और वो अपनी करामतों की नुमाइश भी नहीं करते हैं। समझते हो कि नहीं समझते? और फिर वलीउल्लाह होना भी तो जरूरी है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, खालिफुल यहूद वन नसारा, यहूद और ईसाइयों की मुखालफत करो, आफुल लिहा, दाढ़ी रखो या दाढ़ी बढ़ाओ, दाढ़ी बढ़ाओ। मैं नहीं कह रहा जो दाढ़ी काटते हैं वो हमसे बुरे हैं, हमसे अच्छे ही होंगे, लेकिन कम से कम एक आदमी वलीउल्लाह होने का दावा करता है तो उस पर सुन्नत वाला गेटअप तो फर्ज बनता है ना। तो बगैर दाढ़ी के वलीउल्लाह कहां से मार्केट में आना शुरू हो गए? उनकी दाढ़ी भी नहीं है। आप गेटअप देख लें, जो रंग बिरंगी गेटअप है, जो फनकारों अदाकारों वाला गेटअप होता है, वो जो एक्टरों पे सजता है, उलमा पे ये गेटअप सजता है। अगर मैं यहाँ रंग बिरंगी नीली पीली बत्तियां लगा के आ जाऊं, आप बोलोगे मुफ्ती साहब किसी शूटिंग में जा रहे हो या जुम्मे का बयान करने आ रहे हो? तो वलीउल्लाह वाला ना गेटअप है, ना चेहरे पे हर वक्त नामूस रिसालत, खत्म नबूवत, नामूस रिसालत के नारे लगाते हो। यार तुम पैगंबर से इतनी मोहब्बत नहीं है कि पैगंबर ने हुक्म दिया दाढ़ी बढ़ाने का, वो तो तुमसे बढ़ नहीं रही है। हम नहीं कह रहे जिसकी दाढ़ी नहीं है हम उसको बुरा समझते, हमसे अच्छा ही होगा, लेकिन कम से कम वो दावा तो नहीं करता है ना बड़े बड़े। मेरी अगर दाढ़ी नहीं होगी तो मैं कम से कम मिंबर पे बैठ के बड़े बड़े दावे तो नहीं करूंगा ना कि भैया मेरा तो गेटअप बता रहा है कि मैं सुन्नत का दुश्मन हूं। तो यहां तो गेटअप बता रहा है कि आपको सुन्नत से मोहब्बत नहीं है, और आप दावे कर रहे हो। वो कह सकते हैं कि मैं तो दावे नहीं कर रहा, भाई आप अमल से दावे कर रहे हो, जबान से बात दावे नहीं किए जाते। और कहते हो नामूस रिसालत के बरकत से है ये तहफ़्फ़ुज़। आपने कौन सा तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के लिए कोई बड़ा काम कर लिया? कौन सी आपने तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के लिए मारे खाई हैं? या बिल, वो जो कौमी असम्बली से बिल पास हुआ था, उसमें आपका क्या किरदार है? कुछ भी नहीं, मंजन बेच रहे हो आप नामूस रिसालत का, और खत्म नबूवत जो है वो उसका नाम पे आप जो खत्म नबूवत का काम करने वाले हैं वो तो अलग लोग हैं। वो तो कभी नहीं उन्होंने कोई फूंक लगा के किसी बंदे को ठीक करने की कोशिश की। तो अब मसला ये है कि हमारी गवर्नमेंट को चाहिए था, हमारे जो बाइख्तियार इदारे हैं उनको चाहिए था कि यार एक आदमी खुलेआम लोगों को उल्लू बना रहा है, और बेचारी आवाम तो बेवकूफ़ होती है। वो तो वीडियो देख देख के लंगड़ा था, शुफ किया, सही चलना शुरू हो गया, वो बेवकूफ़ बन रही है। तो ये किसकी जिम्मेदारी थी असल में? ये हुकूमत की जिम्मेदारी है। जैसे सऊदी अरब में ये शुफ वाली सरकार जरा एक फूंक तो लगाए ना, ऐसे लोगों की फौरन सऊदी गवर्नमेंट 2 मिनट में सारी फूंके निकाल दी। ये रूहानियत के नाम पे जितने मंजन इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश में बिकते हैं, पूरी दुनिया में कहीं नहीं बिकते। ये जिन चुड़ैल भूत भगाने वाले भी सारे आपको यहीं मिलेंगे, सऊदिया में नहीं मिलेंगे। अगर सऊदिया में है तो यहां से बंदा गया हुआ उनको खराब कर रहा होगा जाके, वहां का नहीं है। तो इसलिए ये सबसे पहली जिम्मेदारी किसकी है? गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि इनको भी और इन जैसे जितने लोग हैं उनको कंट्रोल करे। ये जो खोल के बैठे हुए हैं ना संग दिल महबूब आपके कदमों में, और ये जो कितने नारे लगे हुए हैं, और पता नहीं क्या क्या गंद लोगों को जादू के नाम पे पिला रहे होते हैं, गंदे खून और ऊट पटांग अमलियात, फलीते और पलीते, इन सबको गवर्नमेंट पर लाजिम है कंट्रोल करे, इनके धंधों को खत्म करे। समझते हो कि नहीं समझते हो? जो भी रूहानियत के नाम पे दुकान खोल के बैठा हुआ है बंद करे भाई। हाँ, दम करना रुकिया शरीयत से साबित है। कल मेरे पास एक आदमी आया, बेचारे पे जिन था, तो वाकई लग रहा था कि इसके, तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा कहते मैं क्या करूँ? मैंने कहा भाई आप, मैंने भी उस पर दम कर दिया। मैंने कहा आप जाओ अपने महल्ले के इमाम से, जो भी नेक आदमी हो उनसे दम करवा लो, बस इससे आगे बढ़ने की कोशिश, ठीक हो जाओ ठीक है, नहीं हो तो सब्र करो। इससे आगे लिमिट को क्रॉस किया ना, वो किसी सरकार के पास चले गए आप या आमिल के पास चले गए। मैंने कहा वक्ती फ़ायदा होगा, इसकी गारंटी दे रहा हूँ, लेकिन इससे बड़ी मुसीबत में फंसोगे और फंसते चले जाओ इन तावीज़ गंडों में। और ये जो इस किस्म की जो फलीते, और असल में तो लफ्ज़ है फतीला, धागे को बोलते हैं ये लोग, धागे वागे भी पढ़ते हैं ना, तो लफ्ज़ है फतील। तो हमारे हजरत इसको बिगाड़ के पढ़ते थे फलीता। लोग चूँकि लोगों को उर्दू सही नहीं आती, अरबी का लफ्ज़ है ये, तो फतील को लोग फलीता बोल देते हैं। तो हजरत ने उसका नाम रख दिया पलीता। हजरत फरमाया कुछ पब्लिक ने बिगाड़ा है, कुछ हम इसको बिगाड़ देते हैं, ताकि इसकी अजमत लोगों के दिलों से निकले। तो ये जो आजकल लूट पटांग किस्म की धागा, कोई इधर बांधा हुआ है, कोई इधर धागा बांधा हुआ है, इधर कुछ बांधा हुआ है, इधर कुछ बांधा हुआ है, इधर कुछ बांधा हुआ है। अब हमें देखो, हमने कोई धागा शागा नहीं बांधा हुआ, तो हमारे वाले साहब भी नहीं मानते थे, हमारी दादी भी नहीं मानती थी। हमने जिनको अपने बुजुर्गों को अपनी ज़िंदगी में देखा, अपने ख़ानदान के बड़ों को, अपने शेख को भी देखा, सबके सारे मसाइल अल्लाह का शुक्र है हल हो रहे हैं। और सारे मसाइल तो दुनिया में हल हो भी नहीं सकते। कभी परेशानियाँ भी आती हैं, कभी खुशी। हमारे साथ भी ये चलता रहता है। आपको जब मैं मिंबर पे बैठा हुआ खुश नज़र आ रहा हूँ तो क्या मतलब मुझे कोई परेशानी नहीं आती? हर तरह की आती है भाई, हम भी इसी सोसाइटी के हैं। कभी घर में इज्जत होती है, कभी तबीयत से बेइज्जती हो जाती है घर में, अल्हम्दुलिल्लाह। सबके साथ होता है भाई, हम ये दावे ही नहीं करते।
لوگ بڑے بڑے دعوے کر رہے ہوتے ہیں میرا اتنا روب ہے، بھائی ہمارا تو تھوڑا بہت روب ہے، کچھ برداشت کر لیتے ہیں، کچھ بےزتی ہو جاتی ہے، اس کے بعد یہ ضرور ہے اللہ نے ایک کوالٹی رکھی ہے، جب زیادہ بےزتی ہوتی ہے فیل ہونا ختم ہو جاتی ہے یہ ہر ایک کے ساتھ ہے تو سب کچھ سب گھروں میں ہوتا ہے، اس کا حل دعا مانگو اور صبر کرو. تیسرا کوئی حل آپ کے پاس، اللہ سے لو لگاؤ، دعا مانگنا سیکھو. کتنا مزہ آتا ہے کسی سرکار کے پاس جائے بغیر اللہ کی سرکار میں آ جائے آدمی. نحن اقرب الیہ من حبل الورید، اللہ کہتے ہیں میں تمہاری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں. یہ اللہ کیوں کہتے ہیں؟ بھائی مجھ سے مانگو، ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو سنوں گا، تمہاری پکار کا جواب دوں گا. تو اللہ جواب دیتا ہے. کچھ لوگ اس جواب کو سنتے ہیں اور جو بہرے ہیں ان کو وہ جواب سنائی نہیں دیتا. وہ جواب یہی ہے کہ اللہ یا تو اس دعا کو پورا کر لیتا ہے یا دل میں تسلی ڈال دیتا ہے کہ بھائی تم نے اپنا کیس میرے دفتر میں فائل کر دیا ہے، اب جو ہوگا تمہارے ساتھ تمہارے لیے بہتر ہوگا. بعض لوگوں کے لیے پریشانیوں میں رہنا ہی بہتر ہے. ایک آسیب والی عورت صحابیہ رضی اللہ عنہا نبی کے پاس آئیں، پریشان ہو جاتی تھی. جب آسیب کا دورہ ہوتا تو کپڑے پھاڑ دیا کرتی تھی. تو یا رسول اللہ میرا علاج کریں. آپ نے فرمایا دیکھو میں اللہ سے دعا مانگوں گا تم ٹھیک ہو جاؤ گی، لیکن پھر جنت کی خوشخبری نہیں ہے، کیونکہ اللہ چاہتا ہے کہ تم اسی غم میں رہو، اور یہی غم کا برداشت کرنا تمہارے جنت میں داخلے کا ذریعہ بنے گا. ہر ایک کو الگ طرح سے اللہ آزماتا ہے نا. اسی غم میں برداشت کرو گے تو دنیا مسافر خانہ ہے، کسی کا خوشیوں میں ٹائم پاس ہو جاتا ہے، کسی کا غموں میں. پاس سب کا ٹائم ہوتا ہے، مرنے کے بعد سب کی قبریں ایک جیسی ہوتی ہیں. جو غم میں صبر کر کے چلا گیا وہ ادھر جنت کے مزے، اور جو خوشیوں میں اللہ کو یاد کر کے گیا ادھر بھی اس کی جنت کے مزے، اور جو خوشیوں میں اترانے لگا ادھر برباد ہوگا، اور جو غم میں بے صبری کا مظاہرہ کرے گا وہ بھی ادھر برباد ہوگا. حدیث میں آتا ہے بعض لوگ ایسے دنیا میں بھی پریشان آخرت میں بھی پریشان، کیونکہ یہاں غم آئے صبر نہیں کیا. تو ان صحابیہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میرا علاج کیجئے، تو یہ دعا کیجئے میرے لیے. آپ نے فرمایا میں دعا کروں گا اللہ تمہیں اس بیماری سے شفا دے دے گا، لیکن پھر جنت کی گارنٹی نہیں ہے، پھر عمل دیکھا جائے گا تمہارا. جنت والا عمل کیا تو جنت میں، جہنم والا عمل کیا تو جہنم میں، جیسے سب لوگوں کی آزمائش ہے. لیکن اگر تم اس بیماری میں صبر کرتی ہو تو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اب بتاؤ اسی بیماری میں صبر کر کے یقینی جنت چاہیے یا غیر یقینی جنت چاہیے؟ یہ نہیں کہا کہ پھر اگر بیماری میں صبر، بیماری ٹھیک ہو گئی تو جہنم میں جاؤ گی، نہیں، پھر بھی چانس ہے جنت میں جانے کا، لیکن ضمانت نہیں ہے. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ بعض لوگوں کو اللہ دنیا میں ٹینشنیں دیتا ہی اس لیے کہ ان کے اعمال میں اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ جنت واجب کر لے. اللہ کہتے ہیں پریشانیوں میں رکھو، صبر کرے گا اسی پہ جنت ملے گی اس کو. ان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم، صحیح حدیث ہے. اللہ بعض دفعہ کسی قوم سے جب محبت کرتے ہیں مصیبتوں میں ڈال دیتے ہیں. اللہ کہتے ہیں چل تو اسی ٹینشن میں زندگی گزار، میرے پاس آئے گا دھل دھلا کے آئے گا، سارے گناہ تیرے دنیا میں معاف ہو چکے ہوں گے. تو ان صحابیہ نے کہا ٹھیک ہے اگر جنت کی ضمانت ہے اس بیماری کو میں برداشت کروں گی، لیکن فرمایا کہ میں جو جسم کے کپڑے پھاڑ دیتی ہوں اتنی دعا کریں کہ یہ نہ کروں، کیونکہ حیادار خاتون تھی، کپڑے پھاڑنے سے ظاہر ہے صدر کھلنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو اتنا کم از کم اس کا شریعت سے تعلق ہے نا، حیا سے. تو آپ نے فرمایا ہاں اتنی دعا ہوگی کہ اس بیماری میں تم کپڑے نہیں پھاڑو گی. ان صحابیہ نے ساری زندگی بیماری برداشت کی. اللہ ہم سب کو بیماریوں سے بچائے، آزمائشوں سے بچائے. لیکن بھائی اگر آزمائش آ جائے تو نہ شف والی سرکار کے پاس جاؤ، نہ کسی عامل کے پاس جاؤ، نہ کسی ریونڈ کے مقیم عامل کے پاس، نہ کسی دیوبندی مقیم عامل کے پاس، نہ کسی بزرگ کے خلیفہ عامل کے پاس، نہ کسی اہل حدیث عامل کے پاس، نہ کسی بریلوی عامل کے پاس، نہ کسی شیعہ عامل کے پاس. عامل ہونا ہی کافی ہے، لکھا ہوتا ہے نام ہی کافی ہے. فلپ سب سے بہتر ہے، پہلے کس اشتہار آیا کرتا تھا نام ہی کافی ہے. تو کیا کرنا ہے؟ اتنا ضرور ہے کہ رقیہ جو حدیث سے ثابت ہے، سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی ہے، جو دعائیں ہیں، تو وہ مسجد کے امام ہے جو نیک آدمی ہو اس سے جا کے دم کرا لو. امام اکثر نیکی ہوتے ہیں تبھی تو بیچارہ نماز پڑھا رہا ہے، تو نماز پڑھانے کی بھی ایک برکت ہوتی ہے نا. قاری صاحب سے دم کروا لو، امام صاحب سے دم کروا لو، کسی مولوی صاحب سے دم کروا لو. میرے پاس فرصت ہے تو میں پھونک مار دوں گا، لیکن میرے پاس فرصت نہیں ہے کیونکہ پھر پھونکوں کی لائن لگ جائے گی اور میری اپنی پھونک نکل جائے گی. حقیقت ہے کہ میرے پاس اتنی پھونکیں نہیں ہیں جتنی پھونکوں والی سرکار کے پاس ہے، امپورٹ ہو رہی ہیں پھونکیں. تو کسی سے بھی دم کرا لو. لوگ کہتے ہیں کس سے کرائیں؟ جو یہ کام نہ کرتا اس سے کراؤ، بس یہ ذہن میں رکھو، ٹھیک ہے نا، جو یہ کام نہ کرتا. اور بار بار میں کہتا ہوں مفتی موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی عامل نہیں تھے، وہ ایک کرامت تھی ان کی، کرامت تھی ان کی. ان کے بیٹے نے بھی بتایا کہ ہمارے والد صاحب عامل نہیں تھے. بعض بزرگوں کے ہاتھ پہ کرامت ظاہر ہو جاتی ہے، تو کرامت تو کسی کے ہاتھ پہ بھی ظاہر ہوتی ہے کہ وہ کسی کو بھی کچھ بھی لکھ کے دے دیا وہ ٹھیک ہو جاتا تھا، وہ کرامت کے طور پر. تو انہوں نے بھی کوئی کرامت سینٹر تھوڑی کھولا ہوا تھا کہ میڈیا پہ لا کے دیکھو میں یہ ہوں میں یوں ہوں. اور پھر اسٹائل بھی تو دیکھو نا، جیسے ڈرامہ میں ٹک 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 ٹک. تو یہ ٹوٹل اے ٹو زیڈ کیا ہے. اور مفتی موسیٰ روحانی بازی کی اگر کرامت تھی تو وہ تو سمجھ میں بھی آتی ہے. پراپر داڑھی تھی ان کی، تہجد گزار تھے، ساری زندگی دین کی تبلیغ میں گزری ہے، ان پہ تو سمجھ میں بھی آتا ہے نا. ان لوگوں کی کیا ماضی اٹھا کے دیکھو، حال دیکھو، مستقبل دیکھو. میں نہیں کہہ رہا کوئی بری حرکتیں کی ہوں گی انہوں نے، ہم سے اچھے ہی ہوں گے، لیکن گیٹ اپ سے دیکھ لو آپ، اور کیا کوئی ماضی میں کون سی قربانیاں دی ہیں. سب سے پہلی بات تو جو چیز 2 اور 2 4 کی نظر آ رہی ہے وہ کیا ہے؟ داڑھی نظر آ رہی ہے. سب سے پہلے کوئی ایک صحابی آپ نے دیکھا چھوٹی داڑھی والا؟ کبھی سنا آپ نے؟ نہ صحابہ داڑھی کاٹتے تھے نہ چھوٹی کرتے تھے. تو